हर सड़ी ना अकल अलवते दे बिल्कुल अकल खजे द पारा बिया अकल न दे अलवते खजा च पस्सो खुशहाली की आगा कई यो सड़ो वादे उकड़ू पडेर मेनतो ख्वाखायो च वादे उशो नो द्री मियाश्ते पासे जोयो शो दे बाहर तले देओ च कोर तरागे दे कोर मख के दुलकी गगी दे वर्तवई चे सचल में अडमान वर्तवई चे पिसरी तू शुद्ध जोई दिशवे दे नो दे वर्तवई चे पेदर नालत आले खुसे माशुद द्री न्याश निशवी दिनो संगा में जोयोश ए तमाशा बंद को कि मा पुरसान देखो ना तमाशे बंद के खजे तरागे वे खजे दात से चल दे बीखती आगे वे बेवकूफ तो अकल न दारी से माशुद कि तुम्हारा गिरफ्ती द्रे म्याश्ते उशवी च ताजनी वलेमा वसे माशुद के मतुरा गिरफ्ते और द्रे म्याश्ते उशवी च मातनी वले वसे माशुद के मबखाने तो आमदे और द्रे म्याश्ते उशवी च जदे कोर तरागले नौ मा पूरा शदना दौरतल हाँ उस पोष 12 तो अडमानो तो बितरंगानी साफ पूरा आमदा शर्मेदली मल की साफ पूरा दे तसपोष खजुल अबियादी के अकल खत्म यानी दे खबर कम खत्म द्रेम्याश्ते सीढ़िया च दुमानी वले और द्रेम्याश्ते च ताजनी वले पक्षवी और द्रेवश्वी च कोरता गरागले ना पूरा शो जोई में उश दे कौम न अकल अलवते दे सोच वो सवाल न पैदा की तासो आए ईमान चमुन जिससे कार कहू यो मिलट हम दासी पे सोच करे दे चाहे अदाकार कोल पकार दियो करने दी कोल पकार मिलट ना बदखर रोर दे सिपारा दे नेख को रवान सोच अगर कौमुन कई च कम कौमुन की अकल हुई कम कौमुन की फिक्र हुई कम कौमुन के तदब्बुर हुई अगर कौमुन सोच गई जमून कौम और सोच न खबर होती वक्ती तौर द पेशतरी सागरूना दी पलक बगार मस्सी रुस्तुकार से मुसीबत और पसेराजी परवाए जमादिदान दा लऊ कौम दे दा बूचती की ना तस्बो गोर ददी अंजाम ब तबई और रसवाई और जिल्लत की अगर वक्त निजदे रवान दे निजदे जमून पकोरूनो के बा जमून खजू सारा प्रदेश सड़े नास्ती मुंग बगाग नशु को रवान जमून लीर बा सड़क उगू चे प्रदी सड़ी पेला सा चोले दे और रवाना करे दा मुंग बगाग नशु को सो पोरे चदे कौम के इंसानियत सोच और फिक्र और तदब्बुर नहीं पैदा दा कौम बता से रसवा जली ब्याद वीसीआर पैदा शुदा कौम नन पता और दवलत पांग्रेजानों के सफर तो हुमात पांग्रेज और पाकिस्तान के फर्क को खाया तावग के सफर ताखजिम द क्रिकेट में चुनो तो गोरई जरगुना नास्ती और मेहमान वर्तनास्ती ताखजिम द पालवानानो पालवानी ताव बरबंडो संडागानो तनास्ती और अंग्रेजानम वर्तनास्ती ताव अंग्रेज के फर्क से दे खाली पदी कि मुंग मुसलमानान अरे लखनऊ वाल न चाहता बोल जी भाई तू मुसला है अरे जी मैं मुसला किस तरह मुसला ताजे दादे जो जमाने दे कूजा चाडे घर पड़े है निकट जमाने ये गुजारा करा प्रता मालूमी की चिबाग मुंस को लो न दे वजह नजर मुसलमान और ब्या जमुन मंजुना दे जमुन कपरी ऊंची जमुन पर जिंदगी अगा सरवी द दीन कब असर के सहाबा किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन वाखिर दावाना बुढ़ाई और तवई जमान अफली रोजदा बयाबानम दे दशतम दे बमसा
पेशमनेम निश्ता माखामेम निश्ता और नफली रोजेम निश्ता। अब्दुल्लाह इब्न मुबारक वर्ते हुई कि उस दी नो आगे वर्ते लाओ नो खिरावत तो केनो लो ब्याती हो तपूस की ची बुढ़ाई तो दिल तदाओ दस्त चल के मुन वो बनिश्ता वर्ते इतना कुरान न दे रहे फैलम तजिदू मा अल्फतयम्ममू सईदन तय्यबा अल्लाह वही चरो जब दमानजा वक्त आ गए वो बनवे नो तैमुआ मुंसक नो तैमुआ मुंसक खबर अब्दुल्लाह इब्न मुबारक कोई छे मा उख केनो लो दे तमे चे स्वराश नो दा बुढ़ाई रहता वही चे कुल लिलमुमिनीना यगुद्दू मिन अब्सारिहिम ए अब्दुल्लाह इब्न मुबारका तशाका औस्तर की फटेका जपरदारा खजेम पूख स्वरेगम अचनचिस्ता नजर पमा प्रीव्यू ते चरता गुनाहगार नश और जमा बस 70 मार्च वाह द 80 नवी कालू बुढ़े और अब्दुल्लाह इब्न मुबारक था वही शाह का और स्तरगे पटे का पूख स्वरेगम जमा 70 मार्च गोरे नंद खजो दसीना को बोरकेश्तना कभी तोरे बोरके पसर्दी नैम पदे तरखुनु की तय हर अंदा में पकी बुट रहा होते ब्या पुजमी की नरे चादरी नरे द मलमल खैर गो रही तमाशे कवाए दाबुई बस्ता सुखलू तमरा गली कबच हुई ना खुराक है तो पोइश हुई नूर बगो रही नूर बगो वही इब्तिदाए इश्क है रोता है क्यों देखिए आगे आगे होता है तो उसने अपना औलाद कंट्रोल न करो दाजी न कहो दालकानम कंट्रोल न करो दास पुमख के बाद जमुंग लूड़ी सायान नबासियो कमरा के बोर सरनास्ती हो तब कड़प में दागीब बिया डिले वाखा गई पदे वालो तब इसका दी गिरी न बिया वाखा सही जका अयो तालिब तयो खान में सादा गिरा खदा का जमा सीधा लगा अरे वल्लाह का खबर वे वाले वे कदी गिरी ईमान तेर को खुद स्पीड लकाए न खदा और कई ईमान तेर न को न बेस्ताद स्पीड लकाए के खदा तो उस नम सोच न करो वाओ रजो दा टीवी और वीसीआर ना पदेश तासो द जामनो दलुणो तरबियतो शो पिंजा काला पसबा जमुंग लुणे डिलवी और जमुंग जामन बड़गमान सरुना मफजावे सोच कई दास्तासो सरुना माता दास इखकारी लका पदे मोटरों के दे खानानो मारगान द प्लास्टिक हुई कि मोटर दिन दा सारे दा तासो दागा चीजने डेरा खदा तार लग ये बालिकार ने कि ये सोच चुके आइंदा नस्ल बडमानी पर पाकिस्तान फिलहाल हो रहे दालकान और फैशन और लिबास द टीवी द पर्दे द डम पशान ठीक ना द खलो द जिना को लिबास द टीवी पर पर्दा द डमी पशान दागे पर पर्दा डमा उगोरो दा चरवानी पलारा दीता तासो तबाही खुदा पर आस्ते का न जन्नत नश्ता दोज़ख के खस्ती ख्वाले शवे दे उस्ताज़ा अंगार जन्नत ने निश्ता कैसे चल रहे मौलाना खलील रहमान साहब रा गए आलिम देव जनाजे उकड़े ने पुर तोती होके जन्नत चले गए या समीउल्लाह जान रा गए सब जन्नत इस बिठा देता यो लेवाने आ गए माता तो सवाब है माते है बिजलीगर बुलाते ही माला वेचे सही मालजेम वे दादी रिक्शा की तो वही शोर दे जोड़ करे दे माल जो कुछ चगे नवाम वेलवारा जन्नत ने टुकड़े टुकड़े को निश्ता मात करे दे और पदोज़ख के में खस्ती ख्वाल है हल को तवा के तैयार सही
سور انگار میں درته جوړ کړی دی سترګې پټېده او دغه هم دی دې خوا وګورئ په تش منځونو جنت نشته په تش حجونو جنت نشته په تشو زکاتونو جنت نشته جنت او بیا بې غیرته سړي ته خدای جنت ورکوي چې د چا ښځه ټوله ورځ بربنډه بار ګرځي هغه له به جنت کې نه وي تاسو پوه شوئ قرآن وګورئ وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وقرنا في بيوتكن وګورئ دی علماؤنا تپوس بیا د پیغمبر غوندې بیبیانو ته حکم چې د پیغمبر نه وروسته به ګورئ چې صحابه سره پسې پرده خبرې کوئ نو غټ آواز به وباسئ نری آواز به ونه باسئ هسې نه چې د چا صحابي پړه کې تراشي عمر لی بیړه تباه کور کې به هم ښځې په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو آواز یې بار پردی سړی واوري تاسو پوه شو خو زمونږ ښځې صاحبه د شیعګانو تماشې ته خاص پاس په بلخانو کې ورته ښځې ناست دي او لاندې شیعګان سینې وي نو سینو کې څه وایي دي داسې ادھر تیری ادھر میں ادھر تیری ادھر میں تیری ادھر میں لازم څه دیکھو وګوره بیا دا د مشرک بچو ته وګوره د شیعګانو په جنډو پورې ګوډاګي تړي چې چا ګوډاګی وتړل هلته نو زوی کي شیعګانو جنډو پورې لوپټې تړي بیا دا شرکیات پکې ګزاري راشي مونږ سره زیارت ته پکې ګمبد جوړ دی هغې کې زانګو ده هغه زانګو له ټېله ورکي او داسې یو کاڼی ورله رکي خو چې د چا کاڼی زانګو کې وغورځېدو او مبارک شه مبارک شه زانګو کې د کاڼی وغورځېدو دا زوی بدلي دا شرکیات پنځه پیران دي په ازرخانه کې جاروګانې ښځې یو سي پاسې ورلړه کوي چې د چا جارو پاس هم خطه وي مبارک شه زوی بدلي په بو میا ته بوزي کوزړی په سر کړي شیخوکی مخکې او شیخونه ورپسې کوزه کې اوبه راچولې او سخنک کې ورته واښه ماښه ټومبړي مبارک شه څه چلو شیخ صاحب میرا کور والا بعد زیارت له مې بوتل تاسو پوه شو په دې قهر عظیم ستا ملک گرفتار بیا دنیا کې خو رنګ رنګ خلق اوس منجور ته چې ته ووایې چې دا کار ښه نه دی تاوج نیم ورپسې ځکه د هغه خېټه غوڅېږي که نو زما عزیزانو عرض میں داو الدنیا مزرعة الاخرة دنیا د آخرت د کروندې ځای دی څه چې آخرت لکه په دنیا کې به پخپله کوي چې دې پخپله کار نه و کړی والله کې په آخرت کې اورېدی بل دا چې لیس للانسان الا ما سعى هر سړی به پخپله خپله ذمهواری خلاصېږي زه به ستا په ځای جواب نشم ورکولی او ته به زما په ځای جواب